बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं उज़ैर अहमद खान और आप देख रहे हैं अबलाग टीवी। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे रिक्वेस्ट है कि इसे आप सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलिएगा, चूँकि हम लेटेस्ट खबरें आपको बताते रहते हैं। जो आज की एक अहम तरीन और सबसे बड़ी खबर है और जो बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, जिस पर सारी दुनिया की नज़र होती है। यूं तो तबादले और तकर्रियाँ होती ही रहती हैं, लेकिन इस नशिस्त पर जब भी तबादला होता है, तकर्री होती है या कोई नई शख्सियत आती है तो बहुत ही मौजूए बहस बनी रहती है। जी हाँ, सिर्फ पाकिस्तान में ही नहीं, दुनिया भर में उस शख्सियत को गर्दाना जाता है, उस पर डिस्कस किया जाता है, उसे देखा जाता है, खबरें ब्रेक की जाती हैं। जी हाँ, तो आज की सबसे अहम तरीन खबर ये है कि DGISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज अहमद को कोर कमांडर पेशावर बना दिया गया है, जबकि वो DGISI थे और उनकी जगह लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद अंजुम नए DGISI होंगे और वो अब नई जिम्मेदारियां संभालेंगे। जनरल फैज जो कोर कमांडर पेशावर तैनात हुए हैं, वो वहां की जिम्मेदारियां संभालेंगे। लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद आमिर को कोर कमांडर गुजरांवाला, जबकि लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर को क्वार्टर मास्टर जनरल तैनात कर दिया गया है। इसके अलावा लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद सईद कोर कमांडर कराची, लेफ्टिनेंट जनरल नोमान महमूद सदर नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी तैनात किए गए हैं, जबकि मेजर जनरल आसिम मलिक को लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदे पर तरक्की देकर उन्हें पाक फौज का एडजुटेंट जनरल तैनात किया गया है। ये एक बहुत बड़ी तब्दीली थी। गो के और भी लोग तब्दील हुए हैं, लेकिन जो DGISI की तब्दीली है वो बहुत ज्यादा मैटर करती है। इसके साथ ही जैसे तब्दीलियां होती हैं, वहीं पर अस्करी और सियासी रहनुमा जो हैं, उनकी आपस में एक अहम तरीन मुलाकात हुई है। जी हां जनाब, वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा के माबैन एक मुलाकात हुई है और उस मुलाकात में अहम तरीन मौज़ूआत पर तबादला ख्याल किया गया है। मुलाकात में वजीर आजम ने DGISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद की खिदमात की तारीफ की और पोस्टिंग पर नेक ख्वाहिशात का इजहार भी किया। और इस मौके पर DGISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद ने वजीर आजम से अलविदाई मुलाकात भी की। ये थी उस खबर से एक रिलेटेड खबर। जो और दीगर अहम खबरें हैं अभी तक जो हैं, इसके बाद जो होंगी हम उनसे भी आपको अपडेट करेंगे। वजीर आजम इमरान खान और माइक्रोसॉफ्ट के बानी बिल गेट्स ने अफगानिस्तान में सेहत के निजाम पर तशवीश का इजहार किया है। क्यों ना हो सेहत के निजाम पर तशवीश का इजहार, जब बड़ी बड़ी कुव्वतों ने अफगानिस्तान का नाख्ता बंद कर रखा है। यूं तो अफगानिस्तान ने आजादी हासिल की है, लेकिन ये आजादी थाली में रखकर नहीं ली है। उनके एसेट मुंजमद कर दिए गए हैं। अमेरिका ने सारे एसेट मुंजमद कर दिए और साथ ही शोर मचाया जाता है कि वहां पे इंसानी बहरान पैदा हो रहा है, वहां पे बच्चों की ग़िज़ाई की किल्लत पैदा हो रही है, उनकी बिजली कट जाएगी। भाई, जब आप उनके पैसे और सारी चीजें बंद रखेंगे, वो लामुहाला इन चीजों को फेस करेंगे और इस तमाम में बैनुल अक़वामी बरादरी बाकायदा शामिल हाल है। अगर अफगानियों को यहाँ पर तनहा छोड़ा तो हम आपको आज बताए देते हैं कि वहां पर बहुत बड़ा इंसानी अलमिया पैदा होगा और एक दफा फिर दहशतगर्दी जन्म लेगी और दाइश को वहां पर पैर जमाने का मौका मिलेगा। लिहाजा अफगानिस्तान और अफगानियों को इस मौके पर तनहा नहीं छोड़ना चाहिए। वो इस वक्त दो राह पर खड़े हैं। अगर उन्हें मुनक़सिम होने से ना रोका गया तो ये पूरी दुनिया के लिए खतरा साबित होगा। बिल गेट्स से मुलाकात में इमरान खान ने खित्ते की सूरत हाल और खुसूसी तौर पर अफगानिस्तान में इंसदादे पोलियो मुहिम शुरू करने के लिए जोर दिया। इमरान खान ने कहा कि अफगानिस्तान की आधी से ज्यादा आबादी गुर्बत की लकीर से नीचे जिंदगी गुजार रही है। अफगानिस्तान को माली इमदाद की जरूरत है। वजीर आजम ने बिल गेट्स को पाकिस्तान में पोलियो के खात्मे की कोशिशों से आगाह किया। पाकिस्तान इस सिलसिले में कोशा है कि यहाँ पर पोलियो का खात्मा हो जाए, लेकिन फिर भी जो है कोई ना कोई मरीज निकल ही आता है। इसके साथ ही एक दूसरी खबर ये हम आपको जोड़कर सुनाते हैं कि वजीर आजम इमरान खान ने कहा है कि मर्दमशुमारी के लिए तमाम स्टेक होल्डर्स को एतमाद में लिया जाएगा
الیکٹرانک ووٹنگ مشین سے انتخابی عمل میں شفافیت آئے گی۔ اب اس کے لیے حکومت کو چاہیے کہ وہ اپوزیشن کو اعتماد میں لے، اور اپوزیشن کو بھی چاہیے کہ وہ شفاف انتخابات کے لیے حکومت سے جو ہے تعاون کرے۔ اگر وہ تعاون نہیں کرتے تو اس سے سیاسی انارکی اور حالات منجمد ہونا شروع ہو جائیں گے۔ ادارے آزاد ہیں، آزاد رہنا چاہیے، اداروں کو اپنا کام کرنا چاہیے، کسی کو مداخلت نہیں کرنی چاہیے، جس کی جو ریڈکشن ہے اپنی حدود میں رہ کر کام کرے تو حالات بھی اچھے چلیں گے، جمہوریت بھی پنپے گی اور معاشی حالات بھی درست ہوں گے۔ لیکن حالات یہاں پر دگرگوں ہیں، معیشت تباہ حال ہے، مہنگائی آسمانوں پر ہے، حکومت کے دعوے ہیں، اپوزیشن شور مچا رہی ہے، حمزہ شہباز تحریک چلا رہے ہیں، مریم نواز کے علیحدہ معاملات ہیں، شہباز شریف کے علیحدہ معاملات ہیں، جبکہ وفاقی وزیر داخلہ کہتے ہیں کہ مجھے مسلم لیگ نون مرتی نظر آ رہی ہے۔ ہمیں ایک دوسرے کو مارنے کے بجائے ہمیں قوم کو اور غریب عوام کو مرنے سے بچانا ہے۔ جب تک اگر یہ نہیں بچیں گے تو اس کے بغیر جو ہے حالات خراب ہو جائیں گے۔ ہم نے ملک کی طرف دیکھنا ہے، قوم کی طرف دیکھنا ہے، جو سیاسی اکھاڑ پچھاڑ ہے وہ دیکھنی ہے۔ اب ہم پنجاب گورنمنٹ کی طرف آتے ہیں تو پنجاب گورنمنٹ جو ہے وہ اپنے ترجمان ریپڈلی تیزی سے چینج کرتی جا رہی ہے۔ پہلے فیاض حسن چوہان تھے، اس سے پہلے اور تھے، پھر فردوس عاشق خوان آئیں، پھر وہ چلی گئیں، پھر فیاض حسن چوہان پھر آ گئے، اب ایک اور آ گئے جو ہیں احسن خابر، انہیں اس کی ذمہ داریاں دی ہیں۔ کہا جا رہا ہے کہ وہ بیرونی ملک سے تعلیم یافتہ ہیں اور صحافت اور پنجاب حکومت کے درمیان وہ فاصلے کم کریں گے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ فاصلے پیدا ہی کیوں ہوتے ہیں؟ صحافیوں سے کیا فائدہ ہے مٹ بھیڑ کرنے کا؟ صحافت ایک اہم ترین ستون ہے، حکومت ساتھ لے کر چلے۔ عمران خان کو یہ کیوں نہیں یاد رہتا کہ یہی صحافی ہیں جن کے کندھے پر وہ قدم رکھ کر عنان حکومت تک پہنچے ہیں، اور آج وہ خود ہی اس میڈیا کا گلا گھونٹنا چاہتے ہیں۔ کبھی کچھ ایکٹ لے کر آتے ہیں، کبھی کچھ امینڈمنٹ لے کر آتے ہیں، کبھی کچھ لے کر آتے ہیں۔ پہلے اپنے دور میں صحافت کو ساتھ لے کر چلتے تھے اور کہتے تھے کہ صحافی کو بالکل بولنا چاہیے، قلم آزاد ہونا چاہیے، اس کی حرمت کا خیال رکھنا چاہیے۔ لیکن اب جب سے اقتدار میں آئے ہیں اس دن سے صحافت کو ایسے کر کے گلے سے دبوچا ہوا ہے، گو کہ جو مرضی کہتا رہے کہ صحافت آزاد ہے۔ بہرحال جتنی آزاد ہے وہ سب کے سامنے ہے۔ اپوزیشن بھی اس وقت کہتی ہے، وہ بھی شور مچا رہی ہے، جب وہ بھی حکومت میں آئے گی تو ان سب کے عنان اقتدار میں آ کر حالات، معاملات، واقعات اور خیالات تبدیل ہو جاتے ہیں۔ اگر صحافت کا گلا گھونٹا گیا تو اس کا سمجھ لیں کہ جمہوریت کا گلا گھونٹا جائے گا، جمہوریت کے ساتھ عوام کا گلا گھونٹا جائے گا۔ جب عوام کا گلا گھونٹا جائے گا تو حقوق سلب ہوں گے، جب حقوق سلب ہوں گے تو انارکی پھیلے گی، سیاسی انارکی پھیلے گی، جیسے جلوس ہوں گے اور جمہوریت کو خطرہ لاحق ہوگا۔ لہذا اگر اس ملک کو چلانا ہے تو یہاں پر جمہوریت ہی پنپے گی، یہ جمہور کے ہی حقوق حاصل ہوں گے سب کو، تب یہ حالات چلیں گے۔ ایوان کے حالات درست کرنے کی ضرورت ہے، وہاں پر قانون سازی کی ضرورت ہے۔ حکومت نے جو ایک آرڈیننس فیکٹری کھولی ہوئی ہے اس کو بند کرے اور عوامی مسائل کے حل پر توجہ دے۔ اس کے ساتھ ہی آپ ہمیں اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔